अस्सलाम वालेकुम। शकील अवांजनिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। कबूतर बहुत सारी खबरें लाए, मैंने दो ही शामिल की हैं क्योंकि इस वक्त जो इंटरनेशनल सतह पे और नेशनल सतह पे हमारे यहाँ सबसे बड़ी जो खबर डिस्कस की जा रही है, उस पर बात हो रही है, वो है डोनाल्ड ट्रंप का अमरीकी सदर बनना दूसरी मरतबा। और इसके पाकिस्तानी सियासत या पाकिस्तानी हुकूमतों या पाकिस्तानी सियासतदानों पर इसके असरात सबसे बड़े बात है और डिस्कशन हो रही है, और इस पर ही सारी बात मैं समझता हूँ कि इस वक्त बात यही हो रही है। लोग मिठाइयाँ तक, एक पार्टी जो है नाम लेते हैं पीटीआई, बाकायदा इस पे जश्न मना रही है। सोशल मीडिया देखें, वहाँ पे इमरान खान और डोनाल्ड ट्रंप के जो पहला दौर था उसमें दोनों की तस्वीर शेयर की जा रही हैं। और जो डोनाल्ड ट्रंप की एक तकरीर थी जिसमें उन्होंने कहा था कि जब मैं जीत गया तो मैं इमरान खान को रिहा करा लूँगा। मतलब पाकिस्तानी सियासत में उनके जो भी मामलात होते हैं वो खुल के उन्होंने बात की हुई है, उसको भी चलाया जा रहा है, मिठाइयाँ तकसीम की जा रही हैं। अच्छी बात जो मुझे उनकी जो लगी है वो ये है कि उन्होंने ख़ित्ते में जंग रोकने की बात की है कि मेरा पहला ऑर्डर जंग रोकना होगा, और वो चाहे वो इसराइल और गज़ा की हो या यूक्रेन की हो, उसमें वो अपना अमल दखल करेंगे। अल्लाह करे कि वो जल्द अज जल्द करें और जंग रोकें। जंग रोकने से डोनाल्ड ट्रंप की जो मकबूलियत है यकीनन बहुत ज़्यादा फैलेगी। लेकिन हमारे यहाँ पाकिस्तानी सियासतदान यहाँ हुकूमतें इतना खुश ना हों। मेरा जो मेरे कबूतर ने जो तफसीली जो जो भी चीज़ें मेरे तक पहुँचाई, मैंने देखी, उसमें कहीं भी इमरान खान को रिलीज़ कराने का जो मामला है वो प्रैक्टिकली नहीं है, जज्बाती या तकारीर के तौर पर तो है। लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो अपनी जो भी उनकी हैसियत है एज अ बिग बॉस या वर्ल्ड ऑर्डर देने वाले अमरीकी सुपर पावर वाले, वो कहें कि एक कलम के ज़रिए कह दें, एक फ़ोन के ज़रिए कह दें, एक बात के ज़रिए कह दें कि इमरान खान को रिहा करो, ऐसा मुमकिन नहीं है। ये खुशफहमी में किसी को भी मुब्तला नहीं होना चाहिए। खित्ते में उसके असरात ज़रूर है। ट्रंप के दोबारा सदर बनने के जो असरात हैं उसमें इस खित्ते में उसके असरात हैं, इससे कोई इनकार नहीं है। और हुकूमतें, पेंटागन हुकूमतें बनाता गिराता है, इसमें कोई दूसरी राय शक नहीं है। लेकिन रोज़ बरोज़ जो इंटरनेशनल सिनेरियो है वो तब्दील होता जा रहा है, और उसके मुताबिक कहीं पर भी अदालती रिलीफ के बगैर इमरान खान का रिलीज़ करने का मामला नज़र नहीं आ रहा, और वो भी कानून के मुताबिक होगा। अगरचे ट्रंप के जीतने से पीटीआई को वो फ़ायदा इस लिहाज से ज़रूर है कि बहुत सारे जो 65 सेंटर्स ने जो ख़त लिखा था वो, और उसके बाद उनकी तकारीर उसको सामने रख कर उन पर पीटीआई के जो वहाँ के सफारती नुमाइंदे हैं या पीटीआई के अहदेदार हैं, वो वहाँ पर अपना प्रोटेस्ट कह लें, अपनी अर्ज़ी कह लें, अपनी दरख्वास्त कह लें, अपनी अपील कह लें, वो कर तो सकते हैं। लेकिन मौजूदा इंटरनेशनल सिनेरियो जो है वो बहुत जल्दी किसी को रिलीफ देने के लिए नज़र नहीं आ रहा। जंग दो दो हो रही है, इसराइल वाली, गज़ा वाली, और इसके साथ साथ यूक्रेन वाली, उस पर उसका असरअंदाज होना नज़र आएगा फौरी। लेकिन अभी मुझे ये नज़र नहीं आ रहा। ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है, मिठाइयाँ ना बांटें, ऐसा फौरी नहीं होने वाला, और इसके लिए भी इंतज़ार किया जाएगा, लेकिन फ़र्क ज़रूर पड़ेगा। मेरे पास जब कबूतर, मैंने कहा कि आज मैंने थोड़ा सा स्टम्प पे बात करनी थी, मुझे बस इतनी बात ही आती है जो समझ आती है मैं कर रहा हूँ। आज जो दो चीज़ें मैंने उस लिए शामिल की हैं कि दोनों बड़ी अहम थी। एक तो रावल डैम जो है, जो बड़ा डैम है इस्लामाबाद का, एक ही डैम है और बड़ा तारीखी है, और इसमें हैरान कुन तौर पर, परेशान कुन तौर पर अफसोसनाक सूरत हाल ये है कि रोज़ाना की बुनियाद पर तकरीबन 9 मिलियन गैलन जो पानी है वो सीवरेज का इसमें गिर रहा है और इस्तेमाल हो रहा है। और फिर आप देख रहे हैं कि पिंडी इस्लामाबाद में जो बीमारियां हैं वो क्यों करना फैलें। कितनी अफसोसनाक बात है। सीडीए हुकाम को, वासा हुकाम को और पंजाब हुकूमत को मिलकर इस मामले को फौरी देखना चाहिए, और इस तरह का जो मामला है जिसमें सीवरेज मिला पानी अगर चल रहा है उसके असरात क्या होंगे,
ماحول پر پینے والے پانی کو پیوریفیکیشن کرنے کے عمل میں، جانوروں اور پرندوں کے پینے کے باعث، اور زمین پر بھی جو اس کے اثرات ہیں ساروں کو مد نظر رکھنا چاہیے، اور اس معاملے پر فوری طور پر، ہنگامی طور پر کوئی کام کرنے کی ضرورت ہے، جو کہ ہمارے یہاں خاصا اس کا نہیں ہے لیکن ٹرائی کی جا سکتی ہے۔ دوسرا، میرے کبوتر جب بتایا کہ اسموک جو ہے اس قدر شدید ترین ہو گئی ہے کہ 4 ڈویژن میں 17 نومبر تک اسکول بند کر دیے گئے ہیں، تعلیمی ادارے تمام جو پہلی سے یا پریپ کہنے سے لے کر ایف اے تک، 12ویں جماعت تک بند کر دیے گئے ہیں۔ ان میں لاہور، فیصل آباد، گوجرانوالہ اور ملتان شامل ہیں۔ ہمیں ہر سال اسموک کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ انڈیا کی طرف سے آئی ہوئی اسموک کو ہم بہانہ بنا دیتے ہیں، اپنے ہاں ان معاملات کو نہیں دیکھتے۔ ایسی صورتحال میں سب سے پہلے ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ اس کے جو اثرات ہیں، اس کے اسباب ہیں، اس کا جنم کنڈی ہے وہ کہاں ملتی ہے، وہاں سے اس کو چلانا ہوگا۔ ساری بات آپ انڈیا پر چھوڑ کر اپنے سفارتی تعلقات کو خراب مت کریں۔ اگر آپ پھر اس میں اتنے کانفیڈنٹ ہیں تو پھر فوری حل بھی آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ ایک کبوتر میرے سروے لے کر آیا کہ یہ H8 H9 سڑکوں پہ ایکسائز والے کھڑے ہیں وردی پہن کے، اور پورا پورا عملہ درجنوں کے حساب سے کھڑے ہیں۔ وہ ٹنٹڈ گلاسز، جس کو کالے گلاس کہتے ہیں، جن لوگوں نے اپنی گاڑیوں میں لگائے ہوئے ہیں، ان کو روکتے ہیں، یا غیر نمونے والی نمبرز پلیٹ جو ہے ان کو روکتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ ٹنٹڈ گلاس جو ہیں جرم کے لیے استعمال ہوتے ہیں، ٹھیک بات ہے، اور غیر نمونے والی پلیٹیں، پھر نمبر پلیٹس پر لوگ یہ کاروبار بھی آپ تباہ کر رہے ہیں۔ اور آپ اپنا اسلام آباد اور پنڈی کی بھی اگر فوری بات کرو، لاہور میں بھی اس کی شکایات ہیں کہ آپ گاڑی اسٹیشن کرائیں تو آپ کو جو نمبر پلیٹ ہے وہ اتنی دنوں کے بعد، کچھ ماہ کے بعد ملتی ہیں، اس میں ایک تسلسل نہیں ہے، تو لوگ پھر وہ جو نمبر ملتا ہے اس کو کیا کریں، وہ کہاں سے بنوائیں؟ کیا ہاتھ سے لکھ کر، پین سے لکھ کر، یا ایک کاغذ لٹکا کے کریں؟ آپ کو خود بھی اس کا خیال ہونا چاہیے۔ دوسرا، ٹنٹڈ گلاسز جو ہیں وہ ممنوع ہیں، مانا کہ 2013 سے اب وزارت داخلہ نے بھی اس کو منع کر دیا، اور وہ بھی کسی کو اس کا پرمٹ نہیں دے رہے، جس سے جرائم میں کمی آتی ہے۔ لیکن جو اس میں جو پوائنٹ آپ کے سامنے رکھنے والا ہے وہ یہ ہے کہ یہ 1000 سی سی تک 10,000، اور 1000 سے 2000 کے درمیان 20,000، اور 2000 سی سی سے اوپر 30,000 جرمانہ کرتے ہیں، اور گاڑی بند کر دیتے ہیں جب تک جرمانہ پے نہ ہو۔ خدا را، لوگ اتنے پیسوں ساتھ لے کے نہیں گھومتے۔ آپ چلان کریں، چلان جب جمع ہو جائے تو ویسے آپ کے ریکارڈ کا حصہ ہے، چلان کی حد تک رہیں، ان کو فوری اس پہ ریلیف دیں۔ یہ ظلم ہو رہا ہے، میں تو اس کو بدماشی کہوں گا کہ اس وقت تک آپ کو جان نہیں چھوڑتے جب تک وہ جمع نہ کرا لیں۔ لوگ کھانے کو، اس وقت دودھ کہاں پہنچ چکا ہے، گھی کہاں پہنچ چکا ہے، دالیں کہاں ہیں، سبزیاں کہاں پہنچ چکی ہیں، اور یہ جو گاڑی پہ آ رہے ہیں جا رہے ہوتے ہیں یہ بھی اسی کا حصہ ہے۔ لیکن ٹنٹڈ گلاس کو اتار دیں، غیر نمونے والی پلیٹیں اتار دیں، اور جرمانے اتنے ہیوی کرنے سے، ویسے بھی پاسپورٹ کی فیسیں، شناختی کارڈ کی فیسیں، ڈرائیونگ لائسنس کی فیسیں 500% بڑھا دی گئی ہیں۔ پتہ نہیں محسن نقوی صاحب سمجھتے ہیں کہ سارے ان جیسے ہیں، غریب بھی یہاں بچتے ہیں، یہاں غریب کو بھی رہتا ہے، نارمل بھی رہتا ہے، اور درمیانہ طبقہ بھی رہتا ہے۔ بہت امیروں کو دن کی پرواہ ہی نہیں، تھوڑا سا بھی خیال کر رہے ہیں۔ کیا غریب کو دفن تو آپ نے کر دیا ہے، اس کو قبر سے بھی نکال کے نہ چھوڑنا ہے؟ سوال چھوڑے جا رہا ہوں۔ کل انشاءاللہ نئی بات، نئی خبر، نئے تبصرے، نئی ویلاگ کے ساتھ حاضری ہوگی۔ چلتے چلتے ہمیشہ کہتا ہوں، جہاں آپ اپنا، اپنے پیاروں کا خیال رکھتے ہیں، ارد گرد موجود مستحقین کا بھی خیال رکھیے۔ کوشش کیجیے کوئی آپ کی شکایت اللہ سے نہ لگا دے۔ ویلاگ ٹھیک صحیح اچھا لگا ہو تو اس کو سبسکرائب کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا، مجھے اس کا انتظار رہے گا۔ اللہ حافظ۔